इलैकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, फरमाया तहकीक हमने तुम्हीं में से तुम्हें एक रसूल अता फरमाया। अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम, तुम्हारा मुश्किल में पकड़ पड़ना मेरे नबी पर गिरां हो लगता। तुम मुश्किल में होते हो तो गोया नबी करीम को तकलीफ होती। हरीस अलैकुम, वो तुम्हारी भलाई चाहने में जल्दी फरमाते। कबिल मुमिनीन रऊफुर रहीम, वो मोमिनों के रऊफ भी हैं और रहीम भी। अल्लाह ताला जब अंबिया किराम अलैहिस्सलाम को दुनिया में मबूस फरमाता है तो उन्हें तबलीग दीन की, इस्लाह अहवाल की और तरगीब शरीयत की जब जिम्मेदारी अता करता है तो उनके दिलों में अपनी उम्मतों के लिए बड़ा दर्द होता है। और नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का ये एजाज है और हम पर अल्लाह का ये करम है कि हुजूर के क़ल्ब अतहर में अपनी उम्मत के लिए बड़ा दर्द है। ये जो सुबह से शाम तक हुजूर तबलीग फरमाते, रात को रो करके दुआ फरमाते, एक एक बात पर, एक एक नुक्ते पर अपनी उम्मत की तरबियत करते, बार बार समझाते, बार बार कायल करते। वो सारे रास्ते, इन रस्तों पे चल के अल्लाह ताला नाराज हो जाता है, शरीयत की मुखालफत होती है और इंसान दोज़ख की आग पे चला जाता है। उन सब राहों की हुजूर निशानदेही फरमाता है। ये सारा कुछ इसलिए था कि लोग एहतियात करें, अपनी तरबियत करें, अपने आप को बदलें और अल्लाह ताला के फरमाबरदार बन के अल्लाह की रहमत के हकदार बने। इंसान को जब कोई चीज़ पत्थर बना देती है ना, उसके दिल से एहसास निकल जाता है। फिर उसके पास दौलत हो, सलाहियत हो, मनसब हो, ओहदा हो, कुछ भी हो, वो किसी का कुछ भला नहीं कर सकता। लेकिन अगर उसके दिल में एहसास की नेमत मौजूद हो, उसके दिल में दर्द मौजूद हो, तो फिर बाज़ कमज़ोर लोग भी बाज़ लोगों का बहुत फ़ायदा कर जाते हैं। अल्लाह ताला ने नबी करीम अलैहिस्सलाम के क़ल्ब अतहर में एहसास भी रखा और अपने महबूब को इख्तियार भी रखा था। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मेरी और तुम्हारी मिसाल उस शख्स की तरह है जिसने आग रोशन की थी और पतंगे आ के उस आग में गिरते थे और वो उनको मना करता था कि ना आओ, जल जाओगे। तो फरमाया मैं भी तुम्हें सीनापन से पकड़ पकड़ के खींचता हूँ कि ये काम न करो, तुम्हें दोज़ख में ले जाए। हुज़ूर एहसास करके, एहसास खास नबी पाक अलैहिस्सलाम की सीरत मुक़द्दसा का उन्वान है कि दिल में दर्द हो, एहसास। हम आज इस दौर से गुजर रहे हैं, इस दौर के अंदर एहसास, एहसार, दूसरों का ख्याल, किसी का लिहाज, किसी के बारे में अपनी तबीयत में गुंजाइश, ये चीज़ें बड़ी मांग करती जा रही हैं। हमें बस अपना आप दिखाना है, अपना आप बताना है। हम होते हैं, माँ सिवा कोई भी नहीं होता। हमारी शख्सियत किसी तरीके से निकल जाए और हमारी किसी तरीके से धाक बैठ जाए, किसी तरीके से लोग हमारे सामने सर झुका दें, इससे लोग खुश होते हैं। लेकिन नबी करीम अलैहिस्सलाम सर झुका के नहीं, जब लोगों के सर झुकें तो सिर्फ अल्लाह के सामने झुकें, बाकी किसी दुनियादार के सामने कभी ना झुकें, बल्कि अल्लाह उन्हें सर बुलंदी अता फरमाए। ये नबी पाक की चाहत है। अपनी तबीयत में एहसास पैदा करने की कोशिश की जाए। सहाबा फरमाते हैं कि बदर वाले दिन जब 70 लोगों को कैद कर लिया गया था और ला के मस्जिद नबी के सुतूनों के साथ उन्हें बांधा गया था, तो ये लोग कोई फूल लेके तो आए नहीं कि हाथों में बदर में। ऐसा तो नहीं था कि ये बड़ी गुलपाशी करने आए थे, तलवारें लेके आए थे, लड़ने के इरादे से आए थे। और फिर ये कि इनके जुल्म और सितम की दास्तान उससे भी बहुत पहले थी।
ایام مکہ میں جو کچھ انہوں نے مسلمانوں کے ساتھ کیا تھا وہ کسی سے پوشیدہ بھی نہیں تھا، اور پھر ہمیشہ یہ زیادتیاں کرتے آئے، لیکن جب یہی لوگ قیدی بن کے آئے، یہ بات آپ نے اس پر زیادہ غور کرنا ہے، اس کو تقریر نہیں سمجھنا۔ کیا تو ہم بھی دیتے ہیں کہ دشمنوں کو نبی پاک نے معاف کیا ہے اور ان کے لیے دعائیں کی ہیں، لیکن ویسے ہماری بہو، ہمارا داماد، ہمارے چچا، ہمارے پڑوسی دشمن نہیں ہوتے ہمارے، صرف بعض باتوں میں اختلاف ہوتا ہے، لیکن چلو تھوڑی ہمت کر کے تو دیکھیں، کسی وقت ان کے لیے احساس پیدا کریں یہ جن لوگوں سے ہم نے تھوڑی 1 2 5 چیزوں کی وجہ سے اپنا دل سخت کر لیا ہے، یہ کوئی ہمارے دشمن نہیں ہوتے اور نہ کوئی دینی دشمن ہوتے ہیں، یہ تو تھوڑے بہت ہمارے ان کے ساتھ ذاتیات کے مسئلے ہوتے ہیں، لیکن اتنے پتھر اور اتنے سنگ دل ہو جاتے ہیں کہ عمر بھر ان کوتاہیوں کو لوگ معاف نہیں کرتے۔ میں نے یہاں تک دیکھا ہے کہ کسی مخالف کا انتقال ہو گیا ہے، منہ دکھانے کے لیے جنازہ پڑھنے چلے گئے، لیکن اس کی میت بھی نہیں آئی، بار بار سے چلے۔ اتنی سختی کیسے پیدا ہو گئی؟ حضور کا کلمہ پڑھنے والوں کے مزاجوں کے اندر اس قدر زیادہ تلخیاں کیسے آ گئی؟ کس طرح انہوں نے اپنے آپ کو اس قدر زیادہ پتھر دل بنایا؟ 70 لوگ ہیں، بدر کے قیدی ہو کے آئے ہیں، ان کو ستونوں کے ساتھ باندھا ہے۔ اب ظاہر ہے کہ صحابہ کو غصہ تھا، ان کی رسیاں ذرا زور سے باندھی گئی اور وہ مستحق بھی اسی کام کے تھے۔ خدا نہ خواستہ کو مسلمان ان کی قابو آتا تو جو وہ حال کرتے تھے وہ بھی سبھی جانتے تھے، ذرا زور سے رسیاں باندھ دی تو وہ ہائے ہائے کرنے لگے۔ تو فرماتے ہیں کہ نبی کریم نے نا مسجد نبوی میں بے چینی سے ٹہلنا شروع کیا۔ حضور کبھی ادھر تشریف لے جاتے ہیں، کبھی ادھر تشریف لے جاتے ہیں۔ عرض کی یا رسول اللہ کیا ہوا؟ فرمایا تم نے رسیاں زور سے باندھ دی ہیں، یہ ہائے ہائے کرتے ہیں، مجھے نیند نہیں آتی، ان کی رسیاں کبھی ڈھیلی کر دو نا تھوڑی، یہ سو جائیں گے تو میں بھی سو جاؤں گا۔ ہم تو لوگوں کو کہتے ہیں میں سنانیاں نہیں کرنا، ساؤنڈ نہیں لگا ساری رات، اپنوں کو، قریبیوں کو، عزیزوں کو 3 یا 4 پھر اللہ کا پتہ جائے گا۔ اور بھائی کہنے والے تو کہہ ہی دیتے ہیں، سننے والے کمال کرتے ہیں۔ اس کا حوصلہ دیکھ جو تیری سن کے گیا۔ ہم تکلیفیں دینا، پریشان کرنا، ہم کسی کو کرب میں مبتلا کر کے بعض اوقات بڑے خوش نظر آتے ہیں، تو اللہ کے محبوب کی طبیعت کے اندر درد تھا۔ حضور علیہ السلام احساس کرتے، آپ کو درجنوں احادیث ملے گی کتب احادیث میں، 1 2 4 نہیں، درجنوں۔ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں میرا دل کرتا تھا ہر وضو کے ساتھ مسواک ضروری قرار دے دو۔ ویسے کتنا کو مشکل کام ہے مسواک کرنا، روٹین میں نہیں مل جاتی، عام مل جاتی، اور دنیا میں بڑے درخت پائے جاتے ہیں، جنگلات پائے جاتے ہیں۔ آپ اس باریکی کو سمجھیں۔ فرمایا جی چاہتا تھا ہر وضو کے ساتھ مسواک ضروری قرار دوں، لیکن تمہیں تکلیف ہوگی، تمہارے لیے مشکل ہوگا، لہذا گویا حضور نے اپنی چاہت چھوڑ دی ہے، امت کے لیے ضروری قرار دے دی، ورنہ جی چاہتا تھا۔ حضور فرماتے میرا جی چاہتا تھا کہ تہجد کی نماز امت پر ضروری قرار دو۔ ویسے آج کل سردیاں ہیں، تہجد پڑھنا مشکل نہیں، پڑھنا یا کریں؟ چلو میں کون سا قسم لے رہا ہوں، ہلکا ہلکا ایسے ایسے تو کرو، ہلکا ہلکا، زیادہ نہیں، یہ زیادہ ہو گیا ہے، تھوڑا ہلکا ہلکا نیت ہی کرا رہا ہوں تاکہ ثواب تو ہو جائے۔ اور بھائی بڑی لمبی رات ہے نا، 7 بجے عشاء پڑھتے ہو اور فجر پھر جا کے کہیں 6 بجے ہوتی ہے، تو بڑا ٹائم ہے، 11 گھنٹے آپ کو ملیں گے، چلے 10 تو مل ہی جائیں گے۔